प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जालिम बुढ़िया और एक नेक बेटे और अल्लाह वाले का एक खूबसूरत सा वाक़या सुनाने वाले हैं जो आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। किसी गांव में एक अल्लाह की नाफरमान और जालिम बुढ़िया रहती थी जो कि दिखावे की मुसलमान थी और दिखावे की ही नमाज पढ़ा करती थी। अल्लाह ताला के किसी अहकाम को नहीं मानती थी, ना ही किसी अहकाम पर अमल किया करती थी। जो इंसान अल्लाह ताला की फरमाबरदारी ना करे तो वो उसकी बनाई हुई मखलूक पर क्या रहम करेगा। बुढ़िया का शौहर भी बहुत ही नेक और इबादत गुजार था और वो अल्लाह और उसके बंदों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाला था। वो अपनी बीवी की बहुत ज़्यादा इज्जत करता था और उसके हकूक मुकम्मल अदा करता, क्योंकि उनका घराना एक दीनदार घराना था। बुढ़िया का शौहर बुढ़िया की जवानी से लेकर अब तक उसकी हरकतों से बड़ा परेशान था। एक बार तो उसने हद ही कर दी। दोनों मियाँ बीवी और उनका बेटा खाना खाने लगे तो बाहर किसी ने सदा लगाई। जब उसके शौहर ने उठकर बाहर देखा तो एक औरत और साथ में एक बच्चा था। वो कहने लगे, हम तो दोनों 3 दिन से भूखे हैं, अगर कुछ खाने को मिल जाए तो मेरा बच्चा भूख से बच जाएगा। बुढ़िया के शौहर ने अपने आगे का खाना उठाकर उस औरत और बच्चे को दे दिया और खुद भूखा रहा। ये बात उस जालिम बुढ़िया से बर्दाश्त न हुई। कहने लगी, जो भी ऐरा गैरा मुंह उठाकर हमारे घर आ जाएगा तो क्या तुम उन पे सारा कुछ लुटा दोगे? तुझे किसने बोला था घर में पका पकाया खाना उठाकर मांगने वालों को दे दो? इसी बात से नाराज होकर उस बुढ़िया ने अपने बेटे को लिया और अपने मायके चली गई। बुढ़िया का शौहर बड़ा परेशान था और अल्लाह से बुढ़िया की हिदायत की दुआएं भी मांगता था। बुढ़िया का शौहर जब बुढ़िया को मनाकर फिर से अपने घर ले आया कि मैं बेटे की खातिर ये कुर्बानी दूंगा, कभी तो ये औरत सुधर ही जाएगी। अब तो उनकी काफी उम्र हो गई थी और उनका सिर्फ एक ही तो बेटा था। वो भी अपने बाप की तरह नेक और परहेजगार था और उस लड़के की अपने बाप की तरह ही की आदत थी। वो अपने घर से किसी फकीर या मांगने वाले को खाली नहीं जाने देता था। जो भी साइल आता उसकी झोली भरकर बेचता। एक दिन वो बुढ़िया का बेटा किसी फकीर को कुछ पैसे और खाना दे रहा था तो बुढ़िया ने देख लिया। उसको अपने बेटे पर बहुत गुस्सा आया और वो चिल्लाना शुरू हो गई कि ये तुम क्या कर रहे हो? बेटे ने बड़े अदब से कहा, माँ जी मैं क्या कर रहा हूँ? तो उसकी बुढ़िया माँ बोली, तुम फकीर को खाना दे रहे हो, इन फकीरों की तो आदत होती है मांगना। अगर तुम बेटा ऐसे ही लुटाते रहे तो हम सड़क पे आ जाएंगे। बेटा बोला, माँ जी अगर अल्लाह के दिए हुए रिस्क से हम किसी की मदद कर दें तो इंसान सड़क पर नहीं आ जाता बल्कि बादशाह बन जाता है। उस बुढ़िया का शौहर भी हर वक्त उस बुढ़िया की हरकतों से परेशान रहता था। फिर खुदा का करना ऐसा हुआ, उस बुढ़िया का शौहर काफी अरसे तक बीमार रहा। उसका कारोबार उसके बेटे ने संभाल लिया, लेकिन बुढ़िया की अकड़ टस से मस न हुई। वो ऐसे ही गुरूर और तकब्बर में रहती थी। उसका बेटा बड़ा ही परेशान था। अगर माँ को ऊंची आवाज में कुछ बोलूं तो नाफरमानी होगी, अगर ना बोलूं तो मेरी माँ की आखिरत खराब हो रही है। माँ बाप तो खुद अपने बच्चों को समझाते हैं, लेकिन मैं अपनी माँ को किस तरह समझाऊं? वो बेटा पहले ही अपने बाप की बीमारी से बड़ा निढाल और परेशान रहता था, लेकिन उस बुढ़िया को कोई परवाह नहीं थी। इसके लिए पैसा ही सब कुछ था। खुदा की करनी ऐसी हुई कि उस बुढ़िया का शौहर इंतकाल कर गया और ये गम उन लोगों पर पहाड़ बनकर टूट पड़ा। बाप के कफन दफन का इंतजाम करने के बाद कुछ ही महीनों में उस बुढ़िया और उसके बेटे की जिंदगी मामूल पर आ गई। लेकिन उस बुढ़िया के अंदर मुसलमान होने के बावजूद भी मुसलमानों वाली कोई बात नहीं थी। बेटा हर रोज मुसल्ले पर बैठ जाता और अपनी माँ की हिदायत की दुआएं करता, या अल्लाह मेरी माँ को हिदायत दे दे और इसके दिल में गरीबों के लिए मोहब्बत डाल दे। एक दिन ऐसे ही बेटा जब काम से वापस आया तो बड़ी मोहब्बत से अपनी माँ के पास बैठ गया और कहने लगा, माँ अल्लाह ताला ने हमको बहुत कुछ दिया हुआ है, अगर हम लोग इसमें से गरीबों की कुछ मदद कर दें, किसी यतीम या किसी मस्कीन की मदद कर दें, ये दौलत, ये जायदाद, ये पैसा अल्लाह ताला ने हमें इसीलिए दिया है कि अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से किसी मुख्ताज की मदद कर सकें। अपनी दौलत को यूं संभाल कर रखना कंजूसी का काम है और कंजूसी बहुत बड़ा गुनाह है। इतनी बात सुनने के बाद वो बुढ़िया उछल कर उठी और कहने लगी कि तुम मेरे बेटे हो, बाप बनने की कोशिश मत करो, और तुम होते कौन हो मुझे कहने वाले? ये मेरा और अल्लाह का मामला है, तुम बस खामोश हो जाओ। बेटे ने इतना बोला कि माँ जी अगर आप अल्लाह पर छोड़ती हैं तो अल्लाह पाक बेहतरीन हिसाब लेने वाला है,
اس لیے آپ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ اتنا سنتے ہی اس بوڑھیا نے اپنے بیٹے کے منہ پر رکھ کے ایک تھپڑ مارا۔ اتنے میں گھر کے باہر ایک فقیر آ گیا اور اس نے صدا لگائی کہ ہے کوئی بھوکے کو کھانا کھلانے والا۔ پہلے تو بیٹا آواز سن کر چپ رہا، لیکن کچھ ہی دیر کے بعد بے چین ہو گیا اور سوچنے لگا، گھر میں ماں جی نے اتنا سارا کھانا تو بنا رکھا ہے، اگر اس میں سے کچھ تھوڑا سا کھانا نکال کر اگر بھوکے فقیر کو دے دیا جائے تو کیا گھر میں کھانے کی کمی آ جائے گی؟ ویسے بھی ہم گھر میں 2 ہی تو لوگ ہیں، اتنا سارا کھانا اگر بچ بھی گیا تو خراب کر کے ماں جی باہر بھی تو پھینکیں گی۔ پھر اس لڑکے نے اپنی نوکرانی کو آواز دی اور کہا کہ یہ کھانا جا کر باہر فقیر کو دے آؤ۔ جب وہ نوکرانی کھانا دے کر واپس آئی تو اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اسی وقت بڑھیا اپنے کمرے سے باہر نکل آئی، اور جب اس نے فقیر کو کھانا دیتے ہوئے نوکرانی کو دیکھ لیا تو آتے ہی اس بڑھیا نے نوکرانی کے منہ پر تھپڑ مارا اور کہنے لگی، جب میں نے تم لوگوں کو منع کیا ہے کہ اس گھر سے فقیر کو کھانا نہیں دینا تو پھر یہ کھانا فقیر کو کیوں دیا؟ وہ نوکرانی بیچاری چپ چاپ کھڑی رہی۔ بڑھیا کہنے لگی، اگر تم سچ نہیں بتاؤ گی تو کام سے جاتی رہو گی اور کوئی بھی تمہیں کام پر نہیں رکھے گا۔ یہ بات سن کر نوکرانی ہاتھ جوڑنے لگی اور رونے لگی، کہنے لگی، مجھے معاف کر دو بیگم صاحبہ، مجھے چھوٹے صاحب نے بولا تھا فقیر کو کھانا دے آؤ۔ اتنی بات سننے کے بعد وہ اپنے بیٹے کے کمرے میں آئی۔ میں نے تجھے کتنی بار منع کیا ہے لیکن تم باز نہیں آتے۔ بیٹے نے جواب دیا، ماں جی یہ اتنا سارا کھانا پڑا ہوا تھا، اگر میں نے تھوڑا سا فقیر کو دے بھی دیا تو کون سی کمی آ گئی؟ بڑھیا کہنے لگی، اچھا اب تو اپنے باپ کی کمائی ایسے اڑائے گا؟ تیرا باپ کیا ان لوگوں کے لیے کما کر چھوڑ کر گیا ہے؟ اس کا بیٹا پھر پیار سے بولا، ماں جی یہ سب تو اللہ کی مرضی ہے، کیا آپ اللہ کی مرضی کو نہیں مانتی؟ اتنی بات سنتے ہی بڑھیا گرج کر بولی، آج کے بعد تم میرے خلاف گئے تو میں تمہیں جائیداد سے الگ کر دوں گی اور تمہیں گھر سے نکال دوں گی۔ یاد رکھو اس گھر میں تیرے باپ کے ہوتے ہوئے بھی میری ہی مرضی چلتی تھی اور اب بھی میری ہی مرضی چلے گی۔ وہ بیٹا بیچارہ ادھر ہی زمین پر بیٹھ کر رونے لگا، چلانے لگا، ماں جی میرا قصور کیا ہے؟ میں نے غلطی کیا کر دی؟ میں نے تو صرف ایک بھوکے فقیر کا پیٹ ہی تو بھرا ہے، اور ماں جی آپ نے اتنی بڑی بات بول دی۔ اس کی ماں نے کہا، یہ بھی مجھے اللہ نے حق دیا ہے اور میں اس کو استعمال کرنے میں اتنی دیر نہیں لگاؤں گی۔ اگر تم میرے حکم کے خلاف گئے تو میں تمہیں اس گھر سے نکال دوں گی اور جائیداد سے بھی الگ کر دوں گی۔ وہ بیٹا کچھ نہ بولا اور چپ چاپ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ بڑھیا کنجوس ہونے کے ساتھ ساتھ بد زبان بھی تھی، ہر ایک کو برا بھلا کہتی، اسے لوگوں کا دل دکھانے میں بڑا ہی مزہ آتا تھا۔ بڑھیا کا بیٹا اسے ہر بار کی طرح پیار سے ہی سمجھاتا، ماں جی تجھے کس چیز کی کمی ہے؟ گھر میں خدا کا دیا سب کچھ موجود ہے، اور پھر آپ اتنی کنجوسی کیوں کرتی ہو؟ روپیہ پیسہ تو خرچ کرنے کی چیز ہوتی ہے، مال و دولت چاندی سونا جمع کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، اپنے ساتھ نہیں لے جاتا انسان، لیکن نیکی اور اچھے کام آدمی کے ساتھ جاتے ہیں۔ خدا کی راہ میں خرچ کی ہوئی دولت ہی انسان کے کام آتی ہے، اس لیے آپ کو دھن دولت جمع کرنے کی فکر چھوڑ دینی چاہیے۔ اب تم خوب خرچ کرو، خوب آرام سے رہو اور اپنی زبان سے لوگوں کے دل نہ دکھاؤ، کیونکہ کسی کا دل دکھانا بہت بری بات ہے۔ بڑھیا کو بیٹے کی یہ باتیں بری لگتی تھی، اس کا خیال تھا اس کا بیٹا بہت بے وقوف اور فضول خرچ ہے، اس لیے تو ایسی باتیں کرتا ہے، ورنہ میں کنجوسی کب کرتی ہوں؟ میں تو کفایت شعری سے کام لیتی ہوں، ہاں اس کی طرح بھوکے ننگے لوگوں میں اپنا روپیہ نہیں لٹاتی، اور میں بد زبان بھی کہاں ہوں، ہمیشہ سچ بات ہی تو کہتی ہوں۔ اب اگر سچ بات کہنے سے کسی کا دل دکھتا ہے تو دکھتا رہے، سچ تو کڑوا ہی ہوتا ہے۔ آخر بیٹے نے تنگ آ کر اسے کچھ سمجھانا بجھانا ہی چھوڑ دیا۔ اس نے سوچا ماں اپنی عادتیں چھوڑنے والی نہیں ہے، اس لیے اسے اس کے حال پر چھوڑ دینا ہی بہتر ہے، وہ جو چاہے سو کرے۔ لیکن پھر بھی اسے اس بات کی بڑی فکر رہتی تھی کہ ماں غریبوں اور نداروں کی مدد نہیں کرتی، مرنے کے بعد اس کی بخشش کیسے ہوگی؟ ایک بار اسے پتا چلا کہ شہر میں بہت بڑے بزرگ آئے ہوئے ہیں، وہ بڑے نیک اور اللہ والے ہیں، وہ رات رات بھر تو عبادت کرتے ہیں اور دن کو لوگوں کے دکھ درد سنتے ہیں، انہیں دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے شہر کے باہر دریا کے کنارے اپنا ڈیرا جما رکھا ہے، ان کے پاس لوگ جوک در جوک جاتے ہیں اور ان کا دیدار کرتے ہیں، انہیں اپنے دکھ درد سناتے ہیں اور اپنے دکھوں سے چھٹکارا پاتے ہیں۔ بڑھیا کے بیٹے نے سوچا
کیوں نہ میں بھی ان کے حضور میں حاضری دوں، انہیں اپنی ماں کے بارے میں سچ سچ بتا دوں، ان سے اپنی ماں کی بخشش کے بارے میں بات کروں، شاید ان کی مدد سے ماں کی بخشش کا کوئی راستہ نکل آئے۔ یہ سوچ کر وہ ان بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوا اور انہیں اپنے دل کی بات بتائی۔ بزرگ نے فرمایا، آدمی کی اپنی زندگی اس کے اپنے لیے نہیں ہوتی، وہ تو دوسروں کے لیے جیتا ہے، دوسروں کے لیے مرتا ہے، سب سے ہمدردی اور محبت سے پیش آتا ہے اور ان کے دکھ درد دور کرتا ہے۔ لیکن جو آدمی ایسا نہ کرے، اپنے حصے میں سے دوسروں کو حصہ نہ دے، بلکہ ان سے بری طرح پیش آئے، انہیں برا بھلا کہے، ایسے انسان کی بخشش کیسے ہو سکتی ہے؟ خیر، تو اگر یہاں نیک ارادہ لے کر آ ہی گیا ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح اسے کنجوسی اور بدزبانی جیسی برائیوں سے چھٹکارا مل جائے۔ اگر وہ نیک راستے پر آ جائے تو اللہ اس کے گناہوں کو بخش دے گا۔ بڑھیا کے بیٹے کے دل پر بزرگ اللہ والے کی باتوں کا بہت اثر ہوا، اسے کچھ اطمینان بھی ہوا اور وہ بزرگ کا شکریہ ادا کر کے اپنے گھر لوٹ آیا۔ اگلے دن وہی بزرگ ایک بوڑھے فقیر کا بیس بدل کر اس بڑھیا کے گھر گئے اور انہوں نے اپنا چمٹا بجا کر زور سے صدا لگائی۔ جب بڑھیا دروازے پر آئی تو فقیر نے اپنا کاسا اس کے سامنے کر دیا اور بولا، نیک مائی، خدا کے نام پر کچھ کھانے کو دے دو۔ تو بڑھیا بولی، کل موہے، خدا تجھے غارت کرے، خود بوڑھا خسڑ ہو رہا ہے، قبر میں پیر لٹکائے ہیں اور مجھے مائی کہتا ہے، تجھے شرم نہیں آتی؟ فقیر نے مسکرا کر کہا، اللہ تیری عمر میں برکت دے، مجھ سے غلطی ہو گئی جو تجھ کو مائی کہہ دیا، لیکن ہاں کہیں پر تو عمر میں مجھ سے چھوٹی ہے، اب مجھے معاف کر اور اپنا دل صاف کر، اے بیٹی، خدا کے نام پر مجھے کچھ مل جائے۔ بڑھیا غصے سے بولی، منڈی کاٹے خبیث، میں تیری بیٹی کہاں سے ہو گئی؟ بھیک مانگا ہو کر مجھے بیٹی کہتا ہے، تیری یہ ہمت؟ فقیر نے کہا، تجھ پر اللہ کا کرم، واقعی مجھ سے پھر غلطی ہو گئی، بھیک مانگا ہو کر تجھے بیٹی کہہ دیا، تو امیر زادی ہے، اچھا مجھے معاف کر اور میری طرف سے اپنا دل صاف کر، اے جنتی عورت، خدا کے نام پر مجھے کچھ خیرات دے دے۔ بڑھیا پھر بفر گئی، پیر پٹک کر بولی، تیرا ستیہ ناس ہو، صورت حرام، تیرے منہ میں خاک، مجھے جنتی عورت کہتا ہے، کیا میں مر گئی ہوں؟ فقیر گھبرا کر کہنے لگا، نہیں نہیں، خدا نہ کرے، میرا مطلب یہ نہ تھا، مجھے پھر معاف کر، خدا تیرا بھلا کرے، تیری عمر دراز کرے، اللہ تجھے دنیا کی تمام نعمتیں اور مال و زر عطا کرے، اے نیک بی بی، 2 دن سے بھوکا ہوں، اللہ کے نام پر مجھے ایک روٹی اور چمچہ بھر سالن مل جائے۔ اس بار فقیر نے جو دعائیں دی ان کا بڑھیا کے دل پر اتنا اثر ہوا کہ اس نے فقیر کو گالیاں نہیں دی، بس ناگوار لہجے میں اتنا ہی کہا، بکو بڈھے، کیا مجھے بولی بٹیاری سمجھ رکھا ہے جو روٹی سالن مانگ رہا ہے؟ چل اپنا راستہ لے۔ بزرگ نے پھر گڑ گڑاتے ہوئے کہا، اے نیک بی بی، روٹی سالن نہ سہی، ایک مٹھی آٹا ہی دے دے۔ بوڑھیا تنگ آ کر بولی، کیا تیرے باپ نے آٹا لا کر دیا ہے جو ایک مٹھی تجھے دے دوں؟ چل نکل یہاں سے۔ فقیر بولا، اے نیک بی بی، اچھا مٹھی بھر آٹا نہ سہی، چٹکی بھر ہی دے دے۔ بوڑھیا بولی، دیکھ اب زیادہ تکرار نہ کر، کیا تجھے شہر بھر میں ایک ہی گھر ملا ہے کیا جو منہ اٹھائے روز چلا آتا ہے؟ آج میں تجھے منہ کا ایک دانہ تک نہ دوں گی، اچھا اب نکل یہاں سے۔ فقیر نے سوچا کہ یہ بوڑھیا تو کچھ دینے والی نہیں، لیکن وہ اس سے کچھ لیے بغیر جانا نہیں چاہتے تھے۔ یکایک اس کی نظر بادام کے چھلکے پر پڑی، کسی نے بادام کھا کر اس کے چھلکے آنگن میں پھینک دیے تھے۔ فقیر بولا، اے نیک بڑھیا، میں تیری سخاوت سے مایوس نہیں ہوں، آج تو تجھ سے کچھ لے کر ہی جاؤں گا، اچھا چٹکی بھر آٹا نہ سہی، یہ بادام کے چھلکے ہی دے دے۔ بوڑھیا نے کہا، تو کیسا بے غیرت فقیر ہے، جوک کی طرح چمٹ گیا ہے، کسی بھی طرح پیچھا ہی نہیں چھوڑتا۔ ارے بادام کے ان چھلکوں کو پیس کر میں تو منجن بناؤں گی، بھلا تجھے کیوں دے دوں؟ فقیر بولا، سوچ لے، میں تو تیرے ہی فائدے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ اپنے فائدے کا سن کر بڑھیا کی آنکھیں چمک آئیں، خوش ہو کر بولی، میرے فائدے کے لیے؟ وہ کیسے؟ فقیر بولا، میں ان باداموں کے چھلکوں کے بدلے تجھے ایک اشرفی دوں گا۔ ان چھلکوں کے بدلے ایک اشرفی دے گا؟ کہاں ہے اشرفی؟ لا مجھے دے۔ خوشی کے مارے بڑھیا کی باچھیں کھل گئیں۔ فقیر نے کہا، ابھی نہیں، کل آ کر دوں گا۔ بڑھیا ہاتھ بچھا کر بولی، کل کہاں سے لائے گا؟ کیا رات کو کہیں چوری کرے گا؟ فقیر بولا، توبہ توبہ، میں چوری کیوں کرنے لگا؟ بڑھیا نے پوچھا، تو پھر کہاں سے لائے گا اشرفی؟ فقیر نے ادھر ادھر دیکھا کہ کوئی اسے دیکھ تو نہیں رہا، پھر آہستہ سے بولا، بات یہ ہے، میں ہر رات قبرستان جاتا ہوں،
वहाँ रात भर किसी कब्र में लेटा रहता हूँ और सुबह कब्र की खबर ले आता हूँ। इस काम के बदले अल्लाह पाक मुझे 5 अशरफियाँ देते हैं। आज रात कब्र की खबर लाने के बदले कल सुबह मुझे जो 5 अशरफियाँ मिलेंगी तो मैं उनमें से एक तुझे दे दूंगा, और ला ये बादाम के छिलके तू मुझे दे दे। बुढ़िया ने बेताबी से पूछा, अच्छा अगर मैं कब्र की खबर लाऊं तो क्या अल्लाह मियाँ मुझे भी 5 अशरफियाँ देंगे? क्यों नहीं, जरूर देंगे। फकीर ने कहा, लेकिन ये बादाम के छिलके मुझे दे दो। बुढ़िया ने बादाम के छिलके उठाकर फकीर को दे दिए और बोली, लो बाबा, ये सारे छिलके तुम ले लो, मुझसे तो किसी की जरूरत नहीं देखी जाती। खुदा ने मुझे बहुत बड़ा दिल दिया है। फकीर ने उसे याद दिलाया, लेकिन तुम इन छिलकों का मंजन बनाना चाहती थी। मंजन बनाकर मैं क्या करूंगी? मेरे मुंह में दांत तो है नहीं। बुढ़िया ने अपने पोपले मुंह से हंसते हुए कहा, ठीक है। फकीर ने उससे बादाम के छिलके लेते हुए कहा, मैं कल सुबह आकर तुम्हें एक अशरफी दे दूंगा। बुढ़िया बोली, नहीं नहीं, अशरफी देने की कोई जरूरत नहीं है। भला अल्लाह के नाम पर कोई चीज दे दी जाए तो उसकी कीमत ली जाती है। बस तुम तो इतना करना, आज कब्रिस्तान मत जाना। अल्लाह मियाँ से कह देना तुम्हारे बदले मैं कब्र की खबर ले आया करूंगी। अल्लाह वाले बुजुर्ग ने उसकी बात मान ली और उसे दुआएं देता हुआ चला गया। बुढ़िया के दिल ही दिल में लड्डू फूट रहे थे। कहते हैं ना, कंजूस इंसान लालची भी होता है। उस बुढ़िया के दिल में भी लालच ने घर कर लिया। सोचने लगी, फकीर के बदले हर रोज रात को वो खुद किसी कब्रिस्तान में जाकर लेट जाया करेगी और दूसरी सुबह अल्लाह मियाँ को कब्र की खबर सुनाकर 5 अशरफियाँ इनाम पाया करेगी। जब रात हुई तो बुढ़िया दौड़ी दौड़ी कब्रिस्तान में पहुंची और एक टूटी फूटी कब्र में जाकर लेट गई। वो इंतजार करने लगी कि कब्र में फरिश्ते आएंगे और उसे खबर सुनाएंगे। उसे इसी तरह कब्र में लेटे हुए रात हो गई, लेकिन कोई नहीं आया। थोड़ी देर बाद जंगली जानवर के बोलने की आवाजें आने लगी। अब तो बुढ़िया को डर लगने लगा, लेकिन 5 अशरफियाँ पाने के लालच में वो कब्र में ही लेटी रही। इसी तरह आधी रात हो गई। बुढ़िया को नींद आने लगी। उसने अपने दिल में सोचा, अगर मैं सो गई तो फिर अल्लाह मियाँ को कब्र की खबर ना दे सकूंगी और मुझे अशरफियाँ भी नहीं मिलेंगी। इसीलिए किसी तरह नींद को भगाने की कोशिश करना चाहिए। बस फिर क्या था, वो नींद को भगाने की कोशिश में लग गई। वक्त गुजरता गया। रात के आखिरी पहर में यकायक जोर की आवाज हुई, जैसे बिजली कड़की हो। बुढ़िया ने देखा, कब्र का एक हिस्सा रोशन हो गया। उस रोशनी में अचानक एक आदमी नमूदार हुआ, जिसके बड़े बड़े कान, लाल दहकती हुई आंखें, चपटी सी नाक और बड़ा मुंह जिसमें बड़े बड़े नोकदार दांत चमक रहे थे। ऐसा भयानक आदमी देखते ही डर लगता था। वो आदमी उसकी तरफ बढ़ते हुए गर्जदार आवाज में बोला, कम बख्त बुढ़िया, आफत की पुड़िया, तूने कंजूसी और लालच के फरेब में पड़कर कभी किसी के साथ नेकी या भलाई नहीं की, कभी किसी की मदद नहीं की, बल्कि तू अपनी जुबान से भी लोगों के दिल दुखाती रही है। इसके बदले अब तुझे हमेशा कब्र का अजाब सहना ही पड़ेगा। ये कहकर उसने अपने कंधों से एक झोली उतारी और उसे उल्टकर झटक दिया। उस झोली में से कई सांप और बिच्छू नीचे गिरे और रेंगते हुए बुढ़िया की तरफ बढ़ने लगे। अब तो बुढ़िया बहुत घबराई। उसने डर कर एक चीख मारी। इस पर उस भयानक आदमी ने एक जोरदार कहका लगाया और बोला, जैसी करनी वैसी भरनी। अगर तूने किसी के साथ भलाई की होती, वो नेकी तेरे काम आती। ये कहकर वो गायब हो गया और उसके छोड़े हुए सांप बिच्छू अब बुढ़िया के बहुत करीब आ चुके थे। बुढ़िया डर के मारे थर थर कांपने और रोने चिल्लाने लगी, बचाओ बचाओ, खुदा के लिए कोई मुझे बचाओ। कब्र के रोशन हिस्से में यकायक एक और शख्स सामने आया। खूबसूरती इतनी कि बस देखते जाओ। उसके नूरानी चेहरे पर सफेद दाढ़ी थी। नूरानी चेहरे वाले ने बेहद मीठी आवाज में बुढ़िया से कहा, बुढ़िया घबराओ नहीं, ये सांप और बिच्छू तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अपनी जिंदगी में तुमने सिर्फ एक ही नेकी की है, आज वही तुम्हारे काम आएगी। ये कहकर उसने अपने कंधे पर लटके हुए झोले में हाथ डाला और उसमें से कोई चीज निकालकर बुढ़िया की तरफ फेंकी और खुद गायब हो गया। बुढ़िया ने देखा, ये तो वही बादाम के छिलके थे जो उसने अपने दरवाजे पर आए हुए फकीर को दिए थे। सांप और बिच्छू अपने फन और डंग उठाए हुए बुढ़िया के बिल्कुल पास आ गए। बुढ़िया और रोने चिल्लाने लगी। सांप बिच्छुओं ने जैसे ही बुढ़िया को काटना और डंग मारना चाहा, वो बादाम के छिलके उड़कर उनके मुंह पर आ गए और उन्होंने बुढ़िया को बचा लिया। रात भर यही होता रहा। सांप और बिच्छू बुढ़िया को डसने के लिए आते
और बादाम के छिलके बीच में आकर उनके मुंह पर लग जाते और बुढ़िया को बचा लेते। इसी तरह सुबह हो गई। बुढ़िया का बेटा अपनी माँ को ढूंढता हुआ जब कब्रिस्तान में पहुंचा तो उसने देखा कि उसकी माँ एक टूटी फूटी कब्र में पड़ी हुई है। उसकी आंखें लाल लाल हो गई हैं, चेहरा पीला पड़ गया है और बहुत कमजोर नजर आ रही है, जैसे बरसों की बीमार हो। बेटा अपनी माँ को इस हालत में देखकर रोने लगा। उसने माँ को कब्र से निकाला और अपने घर ले आया। थोड़े दिनों के बाद बुढ़िया बिल्कुल अच्छी हो गई। अब तो उसकी जिंदगी ही बदल गई थी। उसने अपनी कंजूसी की आदत ही छोड़ दी और पहले जैसी लालची भी ना रही। कोई भी फकीर या जरूरतमंद उसके पास आता, कभी खाली हाथ वापस ना जाता। और वो बुढ़िया कब्र के अजाब से इस कदर डर गई थी कि उसने दिल से अल्लाह पाक से रो रो कर माफी मांगी और तौबा इस्तगफार की। अब वो पहले जैसी बदजुबान भी ना थी और जब तक वो जिंदा रही सबके साथ मोहब्बत और नरमी से पेश आती रही और उस अल्लाह वाले का शुक्रिया अदा करने लगी। अल्लाह वाले ने फिर उस बुढ़िया को समझाया कि हम अल्लाह ताला के ही दिए हुए रिस्क से किसी फकीर या भूखे की मदद कर दें तो अल्लाह पाक 1 गुना देने के बदले हमें 10 गुना अता करता है। प्यारे दोस्तों, ये स्टोरी बयान करने का मकसद यही था। हाथ का दिया ही काम आने वाला है। हमें अपने इर्द गिर्द रहने वाले जरूरतमंदों की जरूर मदद करनी चाहिए, क्योंकि हम जब अल्लाह पाक से अपने लिए मांगते हैं तो हजारों चीजें मांगते हैं, लाखों की दुआएं करते हैं, लेकिन देने के लिए हम सिक्कों को ढूंढते हैं। और जो परवरदिगार हमें देने वाला है हम उसी की राह पे खर्च ना करें तो ये कितनी नाइंसाफी की बात है, कितनी बुरी बात है। सदका तो हर बीमारी को, हर बला को, हर आफत को टालता है। उम्मीद करती हूँ आज का वाकया आपको बहुत ही पसंद आया होगा। मज़ीद ऐसे ही वाकयात हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली का हिस्सा ज़रूर बनिएगा। शुक्रिया।